وہ आलम इस्लाम का एक नायाब और नामवर सुल्तान था। वो अनगिनत जुबानों पर उबूर रखता था। अरबों से अरबी में, मंगोलों और तातारियों से तातारी में, यूनानियों से यूनानी में, हबशियों से उनकी जुबान में, इस तरह दूसरी अक़वाम से उनकी जुबान में गुफ्तगू बड़ी रवानी से करने का माहिर था। सुल्तान बनने से पहले वो जगह जगह एक गुलाम की हैसियत से धक्के खाता फिरता था, लिहाजा उसने इस दौरान में मुख्तलिफ जबानों में उबूर हासिल कर लिया था। वक्त की आंख ने कभी उसे एक गदड़िए की सूरत में दश्ते कैचाक में भेड़ बकरियां चराते हुए देखा। आसमान ने कभी उसे दमिश्क शहर में बुर्दा फरोशों की मंडी में एक गुलाम की हैसियत से बिकते देखा। कभी उसने दमिश्क और मिस्र के उमरा की नौकरी और चाकरी करते हुए वक्त गुजारा और कभी रज़्मगाह में एक सफ शिकन लश्करी के संग में भी देखा गया। और कभी वक्त की तेज आंख ने उसे इस्लामी लश्कर के सालारे आला की हैसियत से भी देखा। मशहूर अमरीकी मौर्रिख हेरल्डियम इस मुताल्लिक लिखता है कि उसे अपने सिवा किसी पर एतबार न था, इसलिए वो भेस बदलकर खुद गश्त लगाता और अपने लिए दुश्मनों की खुद ही मुखबरी करता। वो अपने हम प्याला हमने वाला साथियों को छोड़कर तन्हा निकल जाता। कभी उसे मिस्र में देखा जाता और कभी वो दूसरे दिन फलस्तीन में नमूदार होता। 4 दिन बाद लोग उसे अरब के रेगजारों में देखते और उसके चंद दिन बाद वो खाना बदोशों की सी तेज रफ्तारी से किसी दूसरी जगह लोगों को दिखाई देता। जिन दिनों वो आलम इस्लाम का सुल्तान बना, उन दिनों मंगोलों ने मुसलमानों पर हमला आवर होकर उनके बेशतर इलाकों को तबाह बर्बाद कर दिया था और हलाकू खान मुसलमानों के इलाकों में दनदनाता फिरता था। एक बार एक मंगोल मुगन्नी के भेस में वो अकेला और तन्हा हलाकू की सल्तनत में दाखिल हुआ। कई दिन के लगातार सफर के बाद वो उसके इलाकों में दाखिल होने के बाद करिया करिया बस्ती बस्ती उसके इलाकों की जासूसी करता रहा। क्योंकि वो मुख्तलिफ जुबानों पर उबूर रखता था, लिहाजा किसी को शक न हुआ कि वो मुसलमान है या मुसलमानों का सुल्तान। एक दिन उसने मंगोलों के एक शहर में एक नानबाई की दुकान में खाना खाया और एक बर्तन में अपनी शाही अंगूठी उतार कर रख दी। इसके बाद वो अपने इलाके में वापस आ गया और एक कासिद हलाकू खान की तरफ भेजा और उसे कहा, मैं तुम्हारी ममलकत में हालात का मुआयना करने के लिए फलां जगह गया था। फलां शहर में फलां नानबाई की दुकान पर अपनी शाही अंगूठी भूल आया हूँ। मेहरबानी करके वो अंगूठी तलाश करके मुझे भिजवा दो, क्योंकि वो अंगूठी मुझे बेहद अजीज है। हलाकू खान मुसलमानों के सुल्तान की इस जुर्रत और जसारत पर शशदर रह गया और वो उसकी दलेरी से ऐसा मरूब हुआ कि उसकी अंगूठी तलाश करके उसकी तरफ भिजवा दी। मंगोलों को जब खबर हुई कि मुसलमानों का सुल्तान खुद बेस बदलकर उनके इलाकों में दाखिल हुआ था, तो मौरखीन लिखते हैं कि मंगोलों पर सुल्तान की हिम्मत और शुजाअत की वजह से एक दहशत और खौफ तारी हो गया था और वो सोचने लगे थे कि जिस सल्तनत का हुक्मरान इतना जर्री और जरूरतमंद हो, उसके लश्करियों का क्या आलम होगा और हम इसका मुकाबला कैसे कर सकेंगे। उन दिनों क्योंकि बहरा रूम के साथ साथ मगरिब के सलीबियों ने अपने बड़े बड़े अड्डे बना लिए थे, जहां से निकलकर वो मुसलमानों के खिलाफ सलीबी जंग की इब्तदा करते थे। उनमें से ज्यादा नामवर अंताकिया का हाकिम बोहेमिंड था। सुल्तान एक मर्तबा एक नसरानी जायर का भेस बदलकर सलीबियों के मकबूजा इलाकों में जा दाखिल हुआ और कई माह तक उनके अस्करी इस्तेहकामात, कलों और दूसरे अहम मकामात का जायजा लेता रहा। वो तकरीबन 22 ऐसे कले देखने में कामयाब हो गया जो उन दिनों सलीबियों की अस्करी कुव्वत का मरकज थे, और ये सारा काम उसने तने तनहा किया। उसके बाद उसने एक अजीब सितम ज़रीफी की। उसने एक कासिद और एलची का भेस बदला और जंगल में एक हिरन का शिकार करके वो हिरन लेकर अंताकिया के बादशाह बोहेमिंड के दरबार में जा दाखिल हुआ और उसे वो शिकार पेश करने के बाद कहने लगा, आलिजा, मुझे मिस्र के सुल्तान अल-मुल्कुज़ ज़ाहिर ने भेजा है। पता चला कि आप क्योंकि शिकार का बहुत शौक रखते हैं, इन दिनों शिकार के काबिल नहीं है, लिहाजा उन्होंने ये ताज़ा शिकार बतौर हदिया भेजा है। इसे कबूल फरमाइए, मेरे आका आपके शुक्रगुजार होंगे। कहते हैं सुल्तान जब ये गुफ्तगू करने और शिकार अंताकिया के बादशाह के हवाले करने के बाद वहां से निकल गया, तो चंद दिन बाद अंताकिया के बादशाह पर किसी ने इंकिशाफ किया कि जो शख्स तुम्हारे पास हिरन का शिकार लेकर आया था, वो तो खुद मुसलमानों का सुल्तान था। इस इंकिशाफ पर नसरानियों के बादशाह बोहेमिंड पर खौफ और लर्जा तारी हो गया। ऐसे नाकाबिले यकीन मारके सरंजाम देने वाला मिस्र का सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस था। नाज़रीन किराम, उसी सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की कहानी हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। तो नाजरीन, 7वीं सदी हिजरी के ऐन वस्त में जब अब्बासी खिलाफत का इन्हितात इंतहा को पहुंच चुका था, काहिरा की फातिमी खिलाफत दम तोड़ चुकी थी
سلجوقی، زنگی اور ایوبی حکمران اپنی طاقت کو باہمی چپقلش میں ختم کر چکے تھے، خوارزمی سلطنت منگولوں کے عتاب کا شکار ہو چکی تھی۔ منگول حریص نگاہوں سے بغداد کی جانب دیکھ رہے تھے۔ مسلمان امراء سازشوں سے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے تھے۔ علماء سر بازار دوسرے مسالک پر کیچڑ اچھال رہے تھے۔ ایسے میں مصر کی سرزمین نے ایک عجیب نظارہ دیکھا۔ دشت قیچاک، قزوین اور کوقاف کے سفید فام باشندے جو کہ چنگیز خان کے ظلم و ستم کا شکار ہو کر غلام بنا لیے گئے تھے اور اہل مصر کے پاس پہنچ گئے تو وہ طوفان کی طرح اٹھ کھڑے ہوئے اور مصر کے تخت و تاج کے مالک بن گئے۔ 350 سال تک انہوں نے ایسی خوبی سے حکومت کی کہ مغربی اور مشرقی مورخین متعجب رہ گئے۔ ممالک مصر کا دور حکومت تاریخ اسلامیہ کا ایک شاندار باب ہے۔ الملک الظاہر رکن الدین بیبرس انہی غریب الدیار غلاموں کی جماعت کا ایک فرد تھا جو اپنی غیر معمولی صلاحیتوں اور بختاوری کی بدولت مصر کے تاج و تخت اور خزانوں کا مالک بن گیا۔ کہنے کو تو وہ ممالک کے سلسلے کا چوتھا حکمران تھا، مگر حقیقت یہی ہے کہ وہ پہلا مملوک فرمانروا تھا جس نے مملوک سلطنت کی بنیادیں استوار کی اور اس کو ایک ایسی طاقت بنا ڈالا جس کا نام سن کر دشمنان اسلام کے جسم لرز اٹھتے تھے۔ وہ ایک ایسے نازک اور پرآشوب دور میں جریدہ عالم پر نمودار ہوا جب مسلمان تقریباً 1.5 صدی سے صلیبی تالے آزماؤں کی ستمرانیوں کا ہدف بنے ہوئے تھے اور رہی سہی کسر فتنہ تاتار نے پوری کر دی تھی۔ وحشی تاتاریوں کی بربریت نے جہاں خلافت کے احترام کو پامال کیا، وہیں ان کی غارت گری سے مسلمانوں پر ایسی دہشت مسلط کر دی کہ وہ خود کو بے بس اور بے یار و مددگار محسوس کرنے لگے۔ ایک معمولی تاتاری سپاہی پورے گاؤں کو روند ڈالتا تھا مگر کوئی اس کے سامنے پر مارنے کی ہمت نہ کر پاتا۔ ہلاکو خان نے شام و عراق کو کھنڈرات بنا ڈالا تھا۔ ایسے میں مسلمان مصر کی جانب جان بچا کر ہجرت کرنے لگے۔ تاتاریوں کے ساتھ صلیبیوں کے اتحاد نے ایک بڑے عرصے تک مسلمانوں پر قیامت برپا کیے رکھی۔ ایسے میں جب مسلمان اللہ کے حضور گڑ گڑا کر کسی نجات دہندہ کی دعائیں مانگ رہے تھے، بیبرس سامنے آیا اور تاتاریوں کے سامنے چٹان بن کر کھڑا ہو گیا۔ ہلاکو خان اس کی بہادری اور شجاعت کے قصے سن کر دنگ رہ گیا۔ صلیبی اس کی ہیبت کے سامنے جم کر کھڑے نہ رہ سکے۔ سلطان بیبرس کی یہ درخشاں عسکری کامیابیاں ہی تھیں جنہوں نے متعصب مغربی مورخین سے بھی کسی نہ کسی صورت میں اس کی عظمت کا اعتراف کرایا۔ کیوں تو اس کی عساکر میں متعدد قابل سپہ سالار موجود تھے، مگر بیبرس کی ہمیشہ یہی کوشش ہوتی کہ وہ دشمنان اسلام کے مقابلے میں خود سالاری کا فریضہ ادا کرے۔ عباسی خلفاء کے بعد یہ بڑا اہم حکمران تھا جس نے شوق شہادت میں میدان جنگ میں بار بار اترنا گوارا کیا۔ اس کی ولولہ انگیز قیادت نے فوجیوں میں بھی بے پناہ عزم و ہمت اور ناقابل تسخیر جذبہ جہاد پیدا کر دیا تھا۔ اگر یہ کہا جائے کہ شوق شہادت کے معاملے میں بیبرس، الپ ارسلان، عماد الدین زنگی، نور الدین زنگی، صلاح الدین ایوبی اور سلطان محمد فاتح جیسے مجاہد فرمانرواؤں کی صف کا آدمی تھا تو اس میں کوئی مبالغہ نہ ہوگا۔ بیبرس نے جہاں فرانس کے شاہ لوئس نہم کو گرفتار کر کے رہائی دلوائی، وہیں اس نے احیاء خلافت کا دوبارہ اجرا کر کے مسلمانوں میں یگانگی پیدا کر دی تھی۔ سلطان بیبرس جیسی ہماگیر شخصیت کے بارے میں یہ تاریخی کہانی حکایات کے صفحات کی زینت بن چکی ہے۔ سلطان بیبرس کا قد طویل تھا، اس کے اعضاء نہایت قوی اور متناسب تھے، انتہائی درجے کا خوبرو اور خوش وضع تھا، چہرے سے روب اور وقار ٹپکتا تھا، رنگ سرخ اور سفید تھا، بال سرخ اور آنکھیں نیلی تھی۔ بعض مورخ یہ بھی کہتے ہیں کہ بچپن میں جب وہ غلام تھا تو اس کی ایک آنکھ خراب ہو گئی تھی، تاہم اس نقص نے سلطان کی خوبصورتی، اس کی خوشروئی اور وجاہت پر کوئی اثر نہ ڈالا تھا۔ سلطان بیبرس سن 1223 میں وسط ایشیا میں پیدا ہوا۔ اس کی ولادت سے کئی سال پہلے بلخ، بخارا اور سمرقند وغیرہ کے مسلمان تاجروں کی تبلیغی کوششوں کی بدولت وسط ایشیا میں اسلام پھیل چکا تھا۔ بیبرس ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا اور اس کا نام محمود رکھا گیا۔ اس کا باپ خوارزم شاہی سلطنت میں ایک معزز عہدے پر فائز تھا۔ بدقسمتی سے حکمران وقت اس سے کسی بات پر ناراض ہو گئے اور اسے پابند سلاسل کر دیا۔ اس طرح یہ خوشحال خاندان گردش زمانہ کا شکار ہو گیا۔ جب منگولوں نے مسلمانوں کے علاقوں پر حملہ آور ہونا شروع کیا تو انہوں نے جوانوں، بچوں اور عورتوں کو غلام بنا کر فروخت کرنا شروع کر دیا۔ غلامی کے لیے پکڑے جانے والے ان بچوں میں سلطان بیبرس بھی شامل تھا۔